अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। मोहतरम सामीन किराम, अल्लाह तबारक व तआला का हम पर बेइंतहा फज़्ल व एहसान है कि उसने हमें मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होने का फ़ख्र अज़ीम अता फ़रमाया। दोस्तों, अरफ़े का दिन आने वाला है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि जिस मैदान में हाजी लोग खड़े होते हैं उस मैदान का नाम अरफात, आखिर में बड़ा ते आएगा, और 9 ज़िलहज का नाम, उस दिन का नाम यौम अरफा, अरफे का दिन है। अरफे का दिन रोज़ा रखना सुन्नत है और इसका हुक्म मुस्तहब का है। मुस्तहब का माना क्या? रखेंगे तो सवाब मिलेगा, नहीं रखेंगे तो कोई गुनाह नहीं। तो आप जिस मुल्क में हैं उस मुल्क में जिस दिन 9 ज़िलहज की तारीख है उसी दिन अरफे का दिन है। कंफ्यूज नहीं कर लेना है कि सऊदी में आज अरफा है तो हम आज रोज़ा रखना, क्या नहीं। हमको जिस दिन हमारे मुल्क में 9 ज़िलहज रहेगा, 9 ज़िलहज के दिन रोज़ा रखना। और इसका सवाब क्या है? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, सौम यौम अरफा, अरफे के दिन का रोज़ा, अहतसिबु अलल्लाह, मैं अल्लाह से उम्मीद करता हूँ, युकफ्फिरु अस्सना क़ब्लहु, कि वो इस पहले के 1 साल के गुनाह मिटा देता है वो रोज़ा, वस्सना बादहु, और रोज़ा रखने के बाद 1 साल के गुनाह वो रोज़ा मिटा देता है। गुनाह मिटा देने से मतलब छोटे गुनाह, बड़े गुनाहों के लिए कफ़ारा है तो कफ़ारा अदा करना है, उसके लिए तो बहुत माफ़ी मांगनी है अल्लाह से, छोटे गुनाह माफ़ हो जाएंगे। अब आपके जहन में बात आएगी, आने वाले 1 साल के गुनाह माफ़ हो जाएंगे तो लोग कहेंगे कि भाई हमारे छोटे गुनाह तो माफ़ हो गए, हम करेंगे नहीं। छोटे गुनाह को छोटा गुनाह समझ कर करना बड़ा गुनाह है। समझ में आ गया? तो शरीयत में खेलना नहीं है। मतलब क्या है कि अल्लाह तबारक व तआला आप पर रहम फरमा रहा है कि खुदा ना खास्ता अगर छोटे गुनाह हो गए, इस रोज़े की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला माफ़ फरमाएगा। अब एक सवाल है कि इस साल हमारे मुल्क में अरफे का दिन जुमा का दिन है। लोगों को एक गलत फहमी है कि जुमा के दिन नफिल रोज़ा नहीं रखना। क्यों गलत फहमी होती है? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जुमा के दिन रोज़ा मत रखो, जुमा के दिन रोज़ा रखना मकरूह। मतलब क्या? जुमा की नीयत से, जैसे हम पीर का रोज़ा रखते हैं, पीर का दिन मतलब क्या है? पीर का दिन। हम लोग जुमेरात का रोज़ा रखते हैं, मतलब क्या है? जुमेरात का दिन। तो इस तरह जुमा के दिन का रोज़ा ये मकरूह है। हमारी नीयत जुमा का दिन नहीं है। रमज़ान के महीने में हम जुमा के दिन रोज़ा रखते हैं, उस वक्त ये सवाल नहीं आता। तो हम जो रोज़ा रख रहे हैं जुमा के दिन के लिए नहीं रख रहे हैं। अगर जुमा के दिन के लिए रखते तो मकरूह हो जाता। हम अरफे के लिए रख रहे हैं, रख सकते हैं। और एक सवाल है, 2 रोज़े रखना, 3 रोज़े रखना, 9 रोज़े रखना। गौर से सुने, अरफे का दिन का रोज़ा एक अलग हुक्म है, एक स्पेशल रोज़ा है। और दूसरी हदीसों में आया, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुल्हज के पहले 9 दिन रोज़ा रखते थे, ये अलग हुक्म है। अरफे का दिन का रोज़ा ये फजीलत वाला है, और अगर ताकत है तो 9 दिन भी रखें, अगर नहीं है तो अरफे के दिन का रोज़ा रखें। अगर अरफे का दिन का रोज़ा नहीं रखे गुनहगार नहीं होंगे। अब अरफे का दिन यौम अरफा कहलाता है। फिर 10 ज़ुल्हज को यौमुन नहर कहते हैं। नहर बोले तो क्या? कुर्बानी का दिन। फिर 11 ज़ुल्हज, 12 ज़ुल्हज और 13 ज़िलहज, इन 3 दिनों के नाम क्या हैं? अय्यामुत तशरीक, अय्यामुत तशरीक। तो अरफे के दिन की फजर से अय्यामुत तशरीक के असर तक कितने दिन हुए? 9, 10, 11, 12, 13। अरफे के दिन के फजर से अय्यामुत तशरीक का आखिरी दिन 13 ज़ुल्हज के असर तक फ़र्ज़ नमाज के बाद वो नमाज जो मुस्तहब जमात के साथ अदा की गई हो, जमात के साथ, मुस्तहब जमात के साथ जो नमाज अदा की जाए, उस फ़र्ज़ नमाज के फ़ौरन बाद
تکبیر کہنا، اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد، یہ تکبیر ایک مرتبہ کہنا امام پر اور مقتدیوں پر، مقتدی مرد رہے عورت رہے جو بھی مقتدی ہے، ایک بار کہنا واجب ہے، 3 بار کہنا مستحب ہے۔ اب 3 بار مستحب بولتے ہی جھگڑا نہیں کرنا میرے بھائی، یہ بولنے والے بھی علماء ہیں، وہ بولنے والے بھی علماء ہیں، جتنا ہے جھگڑے کی سوچ ہٹائیں۔ تو 1 بار واجب ہے اور 3 بار کہنا مستحب ہے، اس پر فتویٰ ہے امام ابو حنیفہ کا۔ اب آپ پوچھیں گے جو آدمی جماعت سے نماز نہیں پڑھا ان دنوں میں 9 ذی الحج سے 13 ذی الحج تک، تو وہ کیا تکبیر فرض نماز کے بعد تکبیر کہے؟ تو صاحبین کے پاس، امام ابو یوسف اور امام محمد رحمہم اللہ کے پاس، جو تنہا نماز پڑھے وہ عورت رہے یا مرد ہے ان پر بھی واجب ہے، تو بہتر ہے آپ جماعت کے ساتھ پڑھیں یا تنہا پڑھیں، ہر فرض نماز کے بعد فوراً سلام پھیرتے ہی 1 مرتبہ تکبیر کہنا واجب ہے اور 3 مرتبہ کہنا مستحب ہے۔ اور بقرعید کے دن مستحب ہے، میں بار بار کہہ رہا ہوں مستحب، اسے یاد رکھیں، نہیں حضرت وہ کرنا نہیں کہتے نا، ناشتہ نہیں کھانا کہتے نا، میں بولا نہیں، مستحب ہے کہ عید الاضحیٰ بقرعید کے دن نماز پڑھنے کے بعد ناشتہ کرنا مستحب ہے، اگر پہلے کھا لیے کچھ پرابلم نہیں۔ اسی طرح عید الفطر رمضان کی عید میں ناشتہ کر کے نماز کو آنا مستحب ہے، بھوکے آ گئے تو کوئی پرابلم نہیں، مستحب لفظ یاد رکھیں، غور سے سنیں، کنفیوژن نہیں ہوگا۔ اور عید الاضحیٰ بقرعید کے دن بہتر ہے جو قربانی دے رہے ہیں، بہتر ہے اپنا جو قربانی کا جانور ہے اس کے گوشت سے ناشتہ کرنا مستحب ہے۔ اب کسی کو خصاب نہیں ملے، 3 بجے ہو گئے 4 ہو گئے شام کے، پوری فیملی کو ناشتہ نہیں کرو، نہیں، مستحب لفظ یاد رکھ لیں، مستحب ہے۔ تو قربانی دینا ہے، قربانی دیتے وقت طریقہ ہے کہ حلال سب کو معلوم ہے، ایک چیز میں ہم غفلت کرتے ہیں کہ ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح نہیں کرنا، مکروہ ہے، اچھا کام نہیں ہے۔ تو کرنا کیا ہے، ایک جانور ذبح ہو گیا اس کو کنارے ہٹا دیں، جب دوسرا جانور وہ منظر نہ دیکھے، ذبح کرنے کا منظر دوسرا جانور نہ دیکھے، تو اس کو ذبح کرنے کے بعد اس کو ہٹا دیں یا اس پر کوئی پلاسٹک وغیرہ ڈال کر اس جانور کو چھپا دیں، پھر دوسرا جانور اندر لے کر آئے، یہی سنت طریقہ ہے، سمجھ گئے؟ تو قربانی کے وقت قربانی کس کے لیے؟ اللہ کے لیے، دوسروں کو دکھانے کے لیے قربانی کریں گے آپ کی قربانی قبول نہیں ہوگی۔ لوگ اپنی دولت دکھانے کے لیے، اب ہمیں مالدار ہو گئے، اب ہمیں بڑا بکرا کاٹے تو لوگاں سوسائٹی میں عزت گئی قربانی۔ اللہ کیا دیکھتا ہے؟ لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها، اللہ کو ان جانوروں کے گوشت نہیں پہنچتے اور نہ خون پہنچتا ہے، ولکن ینالہ التقوی منکم، لیکن تم سے تمہارا تقوی اللہ کو پہنچتا ہے۔ تو نیت کیا ہونی چاہیے؟ اللہ کے لیے میں قربانی کر رہا ہوں، اچھے سے اچھا جانور میں قربانی کروں گا اور یہ جانور قیامت کے دن میرے نامہ اعمال میں آئے گا، یہی نیت ہونی چاہیے۔ اگر نیت آئی کہ لوگ دیکھیں گے، لوگ مجھے مالدار سمجھیں گے، اس نیت پر رونا ہے، توبہ کرنا ہے، پھر نیت صحیح کرنی ہے کہ بس صرف اور صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے میں قربانی کر رہا ہوں۔ سمجھ میں آیا؟ یہ مختصر چیزیں ہیں عید الاضحیٰ کے بارے میں۔ امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عید الاضحیٰ کے تمام برکات پانے والا بنائے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔